जो 18वीं तरमीम का सेहरा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जाता है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत को जाता है, वो इस सोच की अक्कासी करता है कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी साहब ने जब एज ए प्रेसिडेंट अपने तमाम इख्तियारात इस पार्लियामेंट को दे दिए, उस दिन से इस पार्लियामेंट को अपनी कुव्वत, अपनी ताकत, अपनी शनाख्त जो है वो हासिल हुई है, जिसका सेहरा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जाता है। कल तक आप जब बैठकर कहा करते थे कि जनाब हमसे तो LNG के मुआहदे तक नहीं होते, आज इनसे पूछें कि जब आप हुकूमत में थे तो आपसे LNG के मुआहदे नहीं हो पाते थे। आप बैरूने मुल्क चीफ के पास जाके, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से जाके आप समाजतें करते थे कि खुदारा आपके डिफेंस जो ताल्लुकात हैं वो इतने अच्छे हैं, उसका इस्तेमाल करते हुए LNG के मुआहदे किए जाएं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 12-12 साल जेलें काटी। हम भी इंतकाम की सियासत जानते थे, हम भी बदले की सियासत जानते थे, लेकिन शहीद रानी का ख्वाब था कि जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम है। जरदारी साहब का मैसेज था जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम है, पाकिस्तान खप्पे, पाकिस्तान खप्पे, पाकिस्तान खप्पे। थैंक यू स्पीकर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका शुक्रिया कि आपने मुझे इस मौजू पे बात करने का मौका दिया। तो स्पीकर साहब, बात यह है कि काफ़ी दिनों से, 2-3 दिन से जिस तरह से बहस और मुबाहिसा चल रहा है और उसके अंदर मुख्तलिफ हमने लोगों की बातें सुनी। देखें, इस पार्लियामेंट की बालादस्ती के लिए सबसे पहली बात तो ये है कि जो किरदार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का रहा है, बानिए पीपल्स पार्टी शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो, बाबाए जमहूरियत, जिन्होंने जमहूरियत की खातिर बेशुमार कुर्बानियों का सिलसिला शुरू किया और वो सिलसिला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपनी उस लेगेसी को जारी और सारी रखा। उस पे तो जितनी बात की जाए कम है। लेकिन मैं आज की तकरीर का अपनी इब्तिदा इसकी प्रेसिडेंट जरदारी साहब की एक बात से करूँगी। जब 18वीं तरमीम पेश हुई तो जरदारी साहब ने फरमाया, Today I have transferred my powers to the Parliament. The era of dictatorial amendment is over. I hope these words are enough and sufficient for that side of the members to understand that the era of dictatorial amendment has been over long time back. And thanks to Pakistan People's Party leadership, जिन्होंने इस पार्लियामेंट को इतनी ताकत और इतनी कुव्वत दी और इतनी वक़्त दी और वो इख्तियारात दिए जिसके तहत ये पार्लियामान अपना काम लेजिस्लेशन का बखूबी सरअंजाम दे रही है। और जो कानून साजी इस पार्लियामेंट से होती है, जो अमेंडमेंट्स इस पार्लियामेंट में लाए जाते हैं, वो फर्द वाहिद की स्ट्रोक ऑफ पेन से नहीं फैसले किए जाते, ना कोई मुसल्लत शुदा फैसले होते हैं। ये अवाम के नुमाइंदगान की तदब्बुर से, सोच से, समझ से और उनकी माजी की तमाम उन्होंने माजी में जो प्रेसिडेंट्स देखे हैं, जो माजी में उन्होंने जो रवायतें देखी हैं, उनको मद्देनज़र रखते हुए कानून साजी में अपना किरदार अदा किया जाता है। तो ये बड़े अफसोस की बात है कि बहुत आसानी से कह दिया जाता है कि ये कानून साजी इस पार्लियामेंट में मुसल्लत किए जा रहे हैं। एंड अनफॉर्चुनेटली ये सोच इस पार्लियामेंट में नज़र आती है चीरा कि जनाब वो उस साइड के बैठे हुए लोग चोज़न वंस हैं और हम जो है वो अवाम के नुमाइंदगान नहीं हैं। तो ये बहुत ही नामुनासिब और बहुत ही बचकाना किस्म की सोच है। मैं समझती हूँ कि जो 18वीं तरमीम का सेहरा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जाता है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत को जाता है, वो इस सोच की अक्कासी करता है कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी साहब ने जब एज ए प्रेसिडेंट अपने तमाम इख्तियारात इस पार्लियामेंट को दे दिए, उस दिन से इस पार्लियामेंट को अपनी कुव्वत, अपनी ताकत, अपनी शनाख्त जो है वो हासिल हुई है,
جس کا سہرا پاکستان پیپلز پارٹی کو جاتا ہے. تو اگر آج کوئی یہ سمجھتا ہے کہ صدر زرداری جنہوں نے 12 سال جیلیں کاٹی وہ کسی امیونٹی کے محتاج ہے، یہ آپ کی بھول ہے. انہوں نے 12 سال پولیٹیکل وکٹمائزیشن برداشت کی، لیکن انہوں نے چارٹر آف ڈیموکریسی کا پاس رکھا جو شہید بے نظیر بھٹو کا خواب تھا. اور چارٹر آف ڈیموکریسی 2 شخصیتوں کے اوپر منسلک نہیں تھی، یہ پاکستان کی پارلیمنٹ کو آئے دن اوور اے اسٹروک آف پین ڈیزالو ہونے سے بچانے کے لیے اور جمہوریت کی بقا اور تسلسل کو قائم کرنے کے لیے بہت بڑا کردار تھا. کاش کہ آج بھی اس طرف ہمارے بیٹھے ہوئے ممبران مل کر اس ترامیم میں اپنا ان پٹ دیتے، وہ اپنا حصہ اس میں ڈالتے، وہ بھی آگے بڑھ کے اس ملک کے امینڈمنٹس میں اپنا کردار ادا کرتے، کیونکہ افواج پاکستان جتنی ہماری ہے اتنی آپ کی بھی ہے. لیکن بات یہ ہے کہ کل تک آپ جب بیٹھ کر کہا کرتے تھے کہ جناب ہم سے تو LNG کے معاہدے تک نہیں ہوتے، آج ان سے پوچھیں کہ جب آپ حکومت میں تھے تو آپ سے LNG کے معاہدے نہیں ہو پاتے تھے. آپ بیرون ملک چیف کے پاس جا کے، چیف آف آرمی سٹاف سے جا کے آپ سماجتیں کرتے تھے کہ خدا نہ آپ کے ڈیفنس جو تعلقات ہیں وہ اتنے اچھے ہیں، اس کا استعمال کرتے ہوئے LNG کے معاہدے کیے جائیں. تو where was the political will at that time? Where was the political will at that time? ہم اس پارلیمنٹ کو طاقت دیتے ہیں. آج اگر اس پارلیمنٹ میں کوئی پروگریس ہوگی تو پارلیمنٹیرینز کو وہ طاقت دی جاتی ہے. آپ نے دیکھا کہ جب پاکستان پہ بھارت نے میلی آنکھ سے دیکھا تو اس وقت اسی پارلیمنٹ سے ایک ڈیلیگیشن فارمیلیٹ ہوا اور انڈر دا لیڈرشپ آف چیئرمین بلاول بھٹو زرداری پاکستان کے ممبران اس پارلیمنٹ کے ممبران نے جا کے دنیا میں یہ پیغام دیا کہ پاکستان کا میسج امن کا میسج ہے، پیس کا پیغام ہے. ہم جنگ نہیں چاہتے، ہم اس خطے کے اندر امن چاہتے ہیں، لیکن ہماری امن دوستی کو ہماری کمزوری نہ سمجھا جائے، کیونکہ وقت آنے پہ ہم اینٹ کا جواب پتھر سے دے سکتے ہیں. اور آپ نے دیکھا کہ پاکستان کا لوہا کس طرح منوایا گیا کہ آج دنیا بھر میں MOU سائن ہو گئے ہیں، اور پاکستان کی ڈیفنس اور اسٹریٹجی کو لے کر جس طرح سے دنیا متاثر ہوئی ہے، جو ہمارے پارلیمنٹ کا رول رہا ہے اس کو کس طرح اپریشیٹ کیا گیا. فورن فرنٹ پہ جا کے جو انٹرنیشنل ڈپلومیسی ہم نے کی، ہم نے یہ نہیں دیکھا کہ ہماری پارٹی سے اس وقت فورن منسٹر ہے یا نہیں ہے، لیکن ہماری پارٹی کی لیڈرشپ نے پاکستان کا سوچ کر سب کو متحد کر کے ایز اے ٹیم ورک انہوں نے جا کے دنیا میں اپنا میسج، اپنا پیغام منوایا اور پاکستان کی آواز بلند کی. یہ وہ یونٹی ہے جو اس وقت اس سائٹ سے ہمیں لیک کرتے ہوئے نظر آ رہی ہے. آپ مانتے ہیں، آپ بھی مانتے ہیں، آپ بھی جانتے ہیں، آپ بھی اپنے دلوں کے اندر شہید ذوالفقار علی بھٹو کو اپنا لیڈر تسلیم کرتے ہیں. آپ بھی اپنی ہر تقریر میں شہید ذوالفقار علی بھٹو کی بات کے بغیر جمہوریت کی کوئی بات کر نہیں سکتے، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ اس پارلیمنٹ کے اندر آج آپ جو بیٹھے ہوئے ہیں، ادھر جو آئین پاکستان ہے جس کی پاسداری آپ کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے آپ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ آئین پاکستان شہید ذوالفقار علی بھٹو کا وہ تحفہ ہے جس کی وجہ سے پاکستان میں جمہوریت زندہ ہے. تو یہ آپ کی بھول ہوگی کہ اگر وہاں سے کوئی یہ سوچے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا بھی 1973 کے آئین پہ کمپرومائز کرے گی. ہم نے نہ کمپرومائزز کیے ہیں نہ ہم کریں گے. ہاں، اپنی انا، اپنی ذات بہت پیچھے چھوڑ چکی پیپلز پارٹی. پاکستان پیپلز پارٹی نے 12 سال جیلیں کاٹی. ہم بھی انتقام کی سیاست جانتے تھے، ہم بھی بدلے کی سیاست جانتے تھے، لیکن شہید رانی کا خواب تھا کہ جمہوریت بہترین انتقام ہے. زرداری صاحب کا میسج تھا جمہوریت بہترین انتقام ہے. پاکستان کھپے، پاکستان کھپے، پاکستان کھپے. پاکستان کھپے کا نعرہ لگانے والوں کے اوپر انگلیاں اٹھانے والوں کو 100 دفعہ سوچنی چاہیے، جنہوں نے اس پارلیمنٹ کی بے توقیری کی، جنہوں نے اس پارلیمنٹ کے اندر بیٹھ کر اوور اے اسٹروک آف پین انہوں نے اس پارلیمنٹ کو ڈیزالو کرنے کی سازش رچائی، جس کے اوپر آج تک آپ کو کبھی زندگی میں تاریخ معاف نہیں کرے گی. شکریہ. وائنڈ اپ کریں. اور جی مائک کھولیں. اسپیکر صاحب شکریہ آپ کا. اختتام میں میں صرف یہ کہنا چاہتی ہوں
کہ 18वीं तरमीम के तहत जिस तरह सूबों को खुद मुख्तार बनाया गया, जो इख्तियारात सूबे को दिए गए, उस पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 1 इंच भी पीछे कभी ना हटी है, ना कभी हटेगी। और जहां तक जुडिशरी की बात है, तो जुडिशरी के अंदर फेडरल कोर्ट्स की बात है, ये बात आज की बात नहीं है, ये बात हमारी पार्टी की लीडरशिप का और ओवरऑल कंसेंसस के साथ इस बात पे इत्तेफाक राय पैदा हुआ है, क्योंकि इस मुल्क के अंदर बेशुमार केसेस हैं जो पेंडिंग होते हैं और जो पॉलिटिकल मामलात हैं उसको जिस तरह उछाला जाता है, और माजी में जो हमने देखा कि वक्त का ज़ियान होता है, इसलिए हम समझते हैं कि फेडरल कोर्ट्स की इंतहाई ज़रूरत है। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी स्टैंड्स कमिटेड विद द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान, और किसी किस्म की इस कॉन्स्टिट्यूशन की वायलेशन में आप कभी पीपल्स पार्टी को नहीं पाएंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद।